ब्लैक होल, यही वो मकाम था जहां हमारा पिछला सफर खत्म हुआ था। इंसान से शुरू होने वाला सफर जमीन तक पहुंचा, जमीन से जुपिटर तक, जुपिटर से हमारे सूरज तक, सूरज से मिल्की वे गैलेक्सी तक, और फिर हम कायनात के उन बहुत बड़े सितारों तक पहुंचे जिनके सामने हमारा सूरज भी मामूली महसूस होता था। हमने देखा कि युवा स्कूटी जैसे बहुत बड़े सितारे अपनी जिंदगी के आखिरी लम्हात में कायनात के सबसे ताकतवर धमाकों को जन्म देते हैं। लेकिन वो धमाका हमारी कहानी का इख्तिताम नहीं था, बल्कि एक नए खौफ का आगाज था। क्योंकि धमाके के बाद कभी कभी ऐसी चीजें बाकी रह जाती हैं जो कभी नजर नहीं आती, जिनकी कोई शक्ल नहीं होती, जिसकी कोई सतह नहीं होती, जिसकी रोशनी भी नहीं होती, लेकिन फिर भी वो पूरे सितारे को निगल सकती हैं, सियारे को खत्म कर सकती हैं और रोशनी को कैद कर सकती हैं। ब्लैक होल, एक ऐसा नाम जिसने साइंसदानों को कई दहाइयों तक परेशान रखा, एक ऐसा राज जिसे समझने की कोशिश में इंसान ने अपनी जहानत की तमाम हदें आजमा ली। लेकिन आज भी ब्लैक होल के बारे में हमारा इल्म समंदर के किनारे पड़े एक कतरे से ज्यादा नहीं है। आज हम सिर्फ ब्लैक होल को नहीं देखेंगे, बल्कि हम खुद को उसके करीब तस्वर करेंगे। हम इसके गिर्द चक्कर लगाएंगे, इसकी ग्रेविटी को महसूस करेंगे, और फिर हम इसके अंदर दाखिल होने की कोशिश करेंगे, एक ऐसे सफर पर जहां से शायद वापसी नामुमकिन हो। ब्लैक होल की इब्तिदा एक सितारे के मौत से होती है, लेकिन हर सितारा ब्लैक होल नहीं बनता। सिर्फ वो सितारे जो हमारे सूरज से कई गुना ज्यादा बड़े हों, अपनी जिंदगी के इख्तिताम पर इस अंजाम तक पहुंचते हैं। लाखों करोड़ों साल तक वो सितारे अपने मरकज में एटमी फ्यूजन करते रहते हैं। यही अमल इनको जिंदा रखता है। लेकिन एक दिन इनका ईंधन खत्म हो जाता है और फिर एक जंग शुरू होती है। एक तरफ सितारे का अपना दबाव और दूसरी तरफ ग्रेविटी। जब दबाव खत्म हो जाता है तो ग्रेविटी जीत जाती है और फिर पूरा सितारा अपने ही वजन के नीचे गिरना शुरू हो जाता है। एक लम्हा आता है जब मादा नाकाबिले तसव्वुर हद तक सिकुड़ जाता है, और उसी लम्हे पैदा होता है एक ब्लैक होल। एक सवाल जो शायद आपके जहन में भी हो कि अगर हमारा सूरज अचानक ब्लैक होल बन जाए तो क्या जमीन फौरन तबाह हो जाएगी? हैरानकुन तौर पर जवाब है नहीं, क्योंकि सूरज अगर इसी ग्रेविटी के साथ ब्लैक होल में तब्दील हो जाए तो जमीन फिर भी इसके गिर्द गर्दिश करती रहेगी, क्योंकि ग्रेविटी तकरीबन वही रहेगी। फर्क सिर्फ इतना होगा कि रोशनी खत्म हो जाएगी, आसमान काला हो जाएगा, दर्जा हरारत गिरना शुरू हो जाएगा, समंदर जम जाएंगे, पौधे मर जाएंगे, और आहिस्ता आहिस्ता ज़मीन एक कब्रिस्तान में बदल जाएगी, एक खामोश दुनिया जहाँ कभी ज़िंदगी हुआ करती थी। अब आप तसव्वुर करें, आप एक जदीद खलाई जहाज़ में बैठे हैं। आपके सामने कायनात का सबसे खौफनाक मंजर मौजूद है, एक ब्लैक होल। पहले कुछ भी अजीब नहीं लगता, बस एक स्याह दायरा। लेकिन जैसे जैसे आप करीब जाते हैं आपको एहसास होने लगता है कि कुछ तो गलत है। सितारे मुड़ रहे हैं, रोशनी भी झुक रही है, आसमान की शक्ल बदल रही है। ऐसा लगता है कि किसी ने कायनात का कपड़ा मोड़ दिया हो। ब्लैक होल इतना ताकतवर होता है कि वो रोशनी के रास्ते को भी मोड़ देता है। आप एक ही सितारे को दो मुख्तलिफ जगहों पर देख सकते हैं। आपको लगता है जैसे हकीकत खुद टूट रही हो। और फिर आप एक ऐसी सरहद के करीब पहुंचे हैं जहां से वापसी नामुमकिन हो, जिसे हम इंसान इवेंट होराइजन कहते हैं। ये कोई दीवार नहीं, ना कोई दरवाज़ा, ना कोई लाइन।
لیکن اسے پار کرتے ہی آپ ہمیشہ کے لیے کائنات سے کٹ جاتے ہیں۔ اگر زمین پر موجود کوئی انسان آپ کو دیکھ رہا ہو تو اسے لگے گا کہ آپ آہستہ آہستہ رک رہے ہیں۔ آپ کی گڑی سست ہو جائے گی، آپ کی حرکت سست ہو جائے گی، لیکن آپ کے لیے سب کچھ نارمل ہوگا۔ یہی وقت کا جادو ہے یا وقت کا خوف۔ اب زمین پر ہزاروں سال گزر چکے ہیں، لیکن شاید آپ کے لیے کچھ گھنٹے گزرے ہیں۔ آپ مستقبل کو دیکھ سکتے ہیں۔ شاید نئی تہذیبیں پیدا ہوں، شاید انسان دوسرے سیاروں پر آباد ہو جائیں، زمین تباہ ہو جائے، یا شاید ہمارا سورج بھی ختم ہو جائے اور انسانیت کا نام و نشان تک مٹ جائے۔ لیکن آپ ابھی بھی بلیک ہول کے قریب موجود ہوں گی۔ وقت آپ اور باقی کائنات کے لیے ایک جیسا نہیں رہتا۔ ایونٹ ہورائزن کے بعد گریوٹی اپنا اصل چہرہ دکھاتی ہے۔ اگر بلیک ہول کی طرف آپ کے پاؤں ہیں تو آپ کے پاؤں سر سے زیادہ طاقت سے کھینچتے ہیں، ہڈیاں ٹوٹنے لگتی ہیں، آپ کا جسم لمبا ہونا شروع ہو جاتا ہے اور آہستہ آہستہ آپ کا جسم ایک دھاگے کی طرح ہو جائے گا۔ سائنسدان اسے سپیکٹیفیکیشن کہتے ہیں، ایک ایسی موت جو شاید پوری کائنات میں سب سے زیادہ خوفناک ہے۔ اور پھر آپ اس مقام کی طرف بڑھتے ہیں جسے ہم سنگولیرٹی کہتے ہیں۔ یہ وہ جگہ ہے جہاں ہماری تمام سائنس ناکام ہو جاتی ہے، تمام نظریات ختم ہو جاتے ہیں اور انسانی علم اندھیرے میں گم ہو جاتا ہے۔ کیا وہاں دوسری کائنات ہے؟ کیا وہاں وقت ختم ہو جاتا ہے یا حقیقت بدل جاتی ہے؟ آج تک کوئی نہیں جانتا۔ کچھ سائنسدان مانتے ہیں کہ شاید بلیک ہول کائنات کے دروازے ہوں، جسے ہم وارم ہولز کہتے ہیں۔ شاید آپ ایک بلیک ہول میں داخل ہو کر لاکھوں لائٹ ایئرز دور کہیں نکل آئیں، شاید دوسری گلیکسی میں یا دوسری کائنات میں یا پھر کسی اور وقت میں، لیکن فی الحال یہ صرف نظریات ہیں اور بلیک ہول ابھی بھی اپنے راز چھپائے بیٹھا ہے۔ ہم انسان سے نکلے تھے اور بلیک ہول تک پہنچ گئے، لیکن جتنا ہم نے کائنات کو سمجھا اتنا ہی زیادہ ہمیں محسوس ہوا کہ ہم کتنا کم جانتے ہیں۔ شاید بلیک ہول تباہی نہ ہو، یہ کسی نئی حقیقت کا دروازہ ہو سکتا ہے، اور شاید کائنات کا سب سے بڑا راز ابھی بھی ان کے اندر ہمارا انتظار کر رہا ہو۔ اگر آپ کو ہماری یہ ویڈیو پسند آئی ہے تو اس کو لائک کریں اور چینل کو سبسکرائب کریں، اور ہمیں کمنٹس میں بتائیں کہ آپ کو ہمارے چینل پر آنے والی نئی ویڈیو کس ٹاپک پر چاہیے۔